नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मुमताज़ सहाफ़ी जसीम निज़ामी। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम ऐसी खबरें आपके सामने पेश करते हैं जो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको हम लिए चलते हैं गज़ा, और गज़ा में इसराइल की दरिंदगी का सिलसिला जारी है और फ़लस्तीनियों की शहादत का सिलसिला जारी है। साथ ही आप देखेंगे कि आलमी बिरादरी बिलखुसूस आलम इस्लाम की मुजरिमाना खामोशी का सिलसिला भी जारी है। और ऐसे में आप देखेंगे कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को न शर्म आ रही है और ना ही किसी किस्म की लज्जा उन्हें सता रही है, बल्कि वो बड़ी बेशर्मी के साथ फ़लस्तीनियों का कत्ल कर रहे हैं, उन्हें शहीद कर रहे हैं। और वैसे भी फ़लस्तीनी शहादत को एक नेमत उज़्मा के तौर पर कबूल करते हैं और अपने जानों का नजराना अपने प्यारे रब के आगे पेश कर देते हैं। और ये उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अर्ज़ मुक़द्दस का तहफ़्फ़ुज़ हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। लेकिन अब ऐसा लगता है कि ये फ़र्ज़ किफ़ाया सिर्फ फ़लस्तीनी अदा कर रहे हैं सारी उम्मत मुस्लिमा की जानिब से, और उम्मत मुस्लिमा कुछ भी नहीं कर पा रही है। बयानात जारी किए जाते हैं, इज़हार हमदर्दी किया जाता है और कहा जाता है कि ये बुरा है, वो बुरा है, ये इंसानियत के खिलाफ है, और उसके बाद खामोशी इख्तियार की जाती है। चाहे कोई भी आलमी तंजीम लें, आप सिर्फ बयानात जारी किए जाते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हैदराबाद में आज ज़बरदस्त एहतजाज किया गया इस ज़िमन में कि इसराइल की दरिंदगी की मजम्मत की जाए, और ईसाइयों की यानी स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन जो जमात इस्लामी की स्टूडेंट विंग है, तो उसने ये एहतजाज किया मेहदीपट्टनम अजीजिया मस्जिद के पास, और बेशुमार नौजवानों ने उसमें हिस्सा लेते हुए इसराइल की शदीद मजम्मत की। उनके हाथ में ऐसे प्ले कार्ड्स थे, ऐसे फोटोज थे जिसे देखकर लोग रोने लगे थे, क्योंकि आप देखेंगे कि अगर किसी को खाना ना दिया जाए, किसी को फाका कुशी पर मजबूर कर दिया जाए, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि फाका कशी किस तरह इंसान को गला देती है और एक यानी ढांचे में तब्दील कर देती है। तो बहरहाल आप देखेंगे कि मासूम बच्चे, अब तक जो हमें इत्तलात मिली है कि इसराइल की दरिंदगी की वजह से फाका कशी का शिकार होकर कम अज़ कम 158 बच्चों ने जामे शहादत नोश किया है। तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? क्या इसराइल जिम्मेदार नहीं है? क्या उसकी ताईद और हिमायत करने वाला अमेरिका जिम्मेदार नहीं है? ये सबसे अहम बात है। तो बहरहाल हम मुबारकबाद देते हैं हैदराबाद के उन नौजवानों को जिन्होंने मजलूम फ़लस्तीनियों के हक में आवाज़ उठाने की जुर्रत की है। जी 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 बिल्कुल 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 काबिल मुबारकबाद हैं हैदराबाद के वो अफराद जिन्होंने फ़लस्तीन के हवाले से आज जो है मजम्मती इजहार एहतजाज किया है अल्हम्दुलिल्लाह। अब जहाँ तक इसराइल की बात है, तो अब देखिए अभी जदीद दौर में, अभी आज का जो जदीद दौर है, इस दौर में दहशतगर्दी की जो तारीफ़ की जाती है, पूरी दुनिया के जो गोदी मीडिया है या पूरी दुनिया की जो यहूदी मीडिया है, यहूदी मीडिया और गोदी मीडिया दोनों जो है सो हमास को दहशतगर्द कहते हैं। जी जी। जबकि इसराइल की जो हालिया कार्रवाई है जो 2 साल से किया जा रहा है, और अभी हाल में पिछले 1 महीने से इमदादी मराकिज़ पे जो खाना लेने के लिए जा रहे हैं, ग़िज़ा हासिल करने के लिए जा रहे हैं भूखे अफराद, उन पर गोलियां बरसाई जा रही हैं। इमदाद के नाम पे उनको बुलाया जा रहा है, जब वो आते हैं तो उन पर गोलियां बरसाई जा रही है। अब अगर इसको दहशतगर्द, इसको अगर दिफा कहेंगे तो फिर दहशतगर्दी किसको कहेंगे? जी जी। तो इसराइल खुल्लम खुल्ला दहशतगर्दी का मुर्तकिब हो रहा है, और उससे मुकम्मल तौर पर अमेरिका की पुश्तपनाही हासिल है, माली एतबार से भी, असलाह के एतबार से भी, हर एतबार से जो है ना वो जुल्म कर रहा है। और इस जुल्म को वो लोग जो अब तक खामोशी से सुन रहे थे, देख रहे थे, अब वो भी इस चीज़ को महसूस करने लगे। यही वजह है कि आप देखिए कि पूरी दुनिया में जो लोग अब फिलहाल इसराइल को ढके छुपे हिमायत कर रहे थे, अब वो जो है ना उसके रद्द-ए-अमल के तौर पर फ़लस्तीन को तस्लीम करने का ऐलान कर रहे हैं। जी जी, है ना। अब देखिए, लेकिन इसराइल और अमेरिका की ये हेडदर्मी है कि जब तक हम हमास को जड़ से ख़त्म नहीं कर देते, तब तक कि हम गज़ा पर जो है हमला बंद नहीं करेंगे। जबकि पूरी दुनिया जानती है कि हमास को ख़त्म करना नामुमकिन है, क्योंकि हमास, इससे पहले मैं कह चुका हूँ, पूरी दुनिया जानती है कि हमास कोई सिर्फ तंजीम का नाम नहीं है, वो एक नज़रिया का नाम है जो, और गालिबन ये इस चीज़ को इसराइल भी महसूस करता है, उसे ये मालूम है। यही वजह है कि कभी उसको शिरखार बच्चों में हमास नज़र आता है, कभी लाचार ख़वातीन में उससे हमास नज़र आता है, कभी नौजवानों में हमास नज़र आता है, कभी ज़ईफ़ों में हमास नज़र आता है, बीमारों में उससे हर जगह उससे हमास ही नज़र आता है। यही वजह है कि हर जगह वो दर्द का मुजाहरा करता जा रहा है। लेकिन चाहे आप जितना भी कर लो, हमास कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, चूँकि वो हमास एक नज़रिया है,
دشمنی، ایک درندگی کے خلاف، ایک ظلم کے خلاف۔ بالکل آپ نے صحیح کہا اور بہت ہی پیاری بات آپ نے کی۔ ویسے بھی ناظرین جس طرح کہ مولانا نے کہا ہے کہ حماس ایک نظریہ ہے، تو میری نظر میں تو میں کہتا ہوں کہ حماس ایک فکر ہے، حماس ایک سوچ ہے، حماس ایک تحریک ہے جو اسرائیل پر جب اس کا سایہ پڑتا ہے تو خوف کے مارے اسرائیل کانپنے لگتا ہے، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ آپ یہ سمجھیں گے کہ اسرائیل نے 60,000 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے، آپ یہ سمجھیں گے کہ اسرائیل نے بہت بڑا کام کیا ہے، آپ یہ سمجھیں گے کہ 1,40,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہوئے ہیں اسرائیل کے فضائی حملوں میں اور زمینی حملوں میں، اور غزہ کو اس سے قبرستان میں تبدیل کر دیا ہے۔ تو لیکن ایک بات ضرور ہے کہ آج بھی حماس کے جو اہم جنگجو ہیں وہ اسرائیل کے پکڑ میں آنے سے رہے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اسرائیل اپنی مکاری کے ذریعے، اپنی چال بازیوں کے ذریعے، اپنے اپنوں ہی کی غداری کی وجہ سے حماس کی قیادت تک پہنچنے میں کامیاب رہا، لیکن حماس نے کبھی بھی یہ نہیں سوچا کہ ہماری قیادت رہے یا نہ رہے، لیکن حماس کی جو فکر ہے، حماس کی جو سوچ ہے وہ باقی رہتی ہے۔ ہم یقین مانیے اگر حماس کسی پر حملہ کرتا ہے، چاہے وہ بے قصور اسرائیلی بھی ہو، تو ہم اسے پسند نہیں کرتے، لیکن کیا اسرائیل جو کر رہا ہے اسے پسند کیا جا سکتا ہے؟ یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے۔ اور آپ کو یہی بتا دوں کہ اسرائیل نہ صرف انسانیت کا دشمن ہے، بلکہ وہ سارے فلسطینیوں کو یعنی ان کی نسل کشی کرتے ہوئے، ان کی نسلی تطہیر کرتے ہوئے، ان کا قتل عام کرتے ہوئے یہ سمجھ رہا ہے کہ فلسطینی ختم ہو جائیں گے، یہ ہرگز ختم نہیں ہوں گے۔ تم ایک کو مارو گے یا تم 100 کو مارو گے تو پھر 1000 پیدا ہوں گے، 1000 کو مارو گے تو 1,00,000 پیدا ہوں گے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ آج بھی فلسطین میں جہاں پر فاقہ کشی کا ماحول ہے، جہاں پر قحط کا ماحول ہے، جہاں روز ایک وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، 60,000 بہنیں جو فلسطینی بہنیں ہیں وہ حاملہ ہیں۔ جی جی بالکل صحیح، ان کے پیٹوں میں مجاہدین پل رہے ہیں۔ جسیم صاحب، بے شک بے شک، یہاں پر غور یہ کرنا چاہیے خاص کر ان ممالک کو جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں یا مسلم ممالک کہتے ہیں، ان کو غور کرنا چاہیے کہ حماس جو اپنی جانوں کو نذرانہ پیش کر رہا ہے اس کا بنیادی مقصد کیا ہے۔ جی جی، بنیادی مقصد کیا ہے؟ بیت المقدس کی آزادی۔ جی جی، اب اگر حماس کو اگر ختم کر دیا جاتا ہے بقول اسرائیل کے یا بقول ان ممالک کے جو ان کی تائید کر رہے ہیں ڈھکے چھپے اور کھل کر کے، اگر حماس کو ختم کر دیا جاتا ہے تو پھر بیت المقدس کی آزادی کس کے ہاتھ ہوں گی؟ جی ہاں جی ہاں۔ تو یہ مسلم ممالک کو یہ سوچنا چاہیے جو صرف مذمتی بیانات جاری کر کے اپنے آپ کو بری الذمہ سمجھ رہے ہیں، اور جو انہیں باضابطہ بعض ممالک تو ایسے ہیں کہ وہاں کے لوگ خود حماس کو دہشت گرد تصور کرتے ہیں۔ جی جی جی، تو یہ بہت ہی انتہائی شرم کی بات ہے کہ وہاں پر جو ہے نا آپ ان کو تو امریکہ کی طرح نہ تو آپ اسے ہیلپ کر پا رہے ہیں اسلحہ کے ذریعے اور نہ کسی اور چیز کے ذریعے۔ ارے کھانا تو دیو میرے بھائی، وہ روٹی کے 2 لقمے تو دو۔ آپ اندازہ کیجئے کہ بچے بھوکے ہو کر مرتے جا رہے ہیں۔ 158 بچے، 158 بچے آج تک شہید ہو چکے ہیں، اور آپ دیکھیں گے ہر 24 گھنٹے میں اسرائیل 100 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر رہا ہے۔ ارے میرے بھائی، ایک تو ان کے پاس کھانا نہیں ہے، اور جب کھانا لینے کے لیے جاتے ہیں تو گولیاں ان پر برسائی جاتی ہیں، ان کے سینوں میں گولیاں اتاری جاتی ہیں، ان کے سروں میں گولیاں اتار دی جاتی ہیں۔ آخر کب تک یہ خاموش رہیں گے؟ لیکن یاد رکھیے، قدرت جب مدد کو آتی ہے تو دوسروں سے یعنی غیروں سے کام لیتی ہے، اور آج برطانیہ سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ فرانس سے لے کر پرتگال سے لے کر کینیڈا، اور کئی ایسے ممالک نے مالٹا جیسے ممالک نے اعلان کر دیا ہے، کیوبا نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم فلسطین کو تسلیم کریں گے اگر اسرائیل اس طرح کی درندگی سے باز نہیں آتا یا امریکہ اس کی تائید سے باز نہیں آتا۔ اور اب اس کے بعد یہ حال ہو گیا ہے کہ امریکی صدر ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کی نیند حرام ہو گئی ہے۔ بالکل بالکل، اور اس کے پیچھے یہی میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں کہ اس پہ ٹرمپ کی فرعونیت شامل ہے۔ ٹرمپ اور اسرائیل، ٹرمپ جو ہے سو حد سے زیادہ یعنی اسرائیل کی پشت پناہی کرتا جا رہا ہے، اور انہوں نے باضابطہ نیتن کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ حماس کے افراد کو ڈھونڈ کر کے، یعنی حماس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈھونڈ کے ان کو ہلاک کرو، اس کو مارو، ہے نا، مگر وہ حماس کے نام پہ کن کو مار رہا ہے؟ بچوں کو مار رہا ہے، خواتین کو مارتے جا رہا ہے، نوجوان بچوں کو مارتا جا رہا ہے۔ یہ دور جدید کی فرعونیت ہے۔ جبکہ ایک شاعر کہا ہے نا کہ تم سے پہلے بھی یہاں کوئی ایک شخص وہ جو تخت نشین تھا، اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا، لیکن دنیا نے اور تاریخ نے یہ دیکھا ہے کہ ہر فرعون کی فرعونیت ظلم کے سمندر میں غرق ہوتا ہے، اور انشاءاللہ نیتن یاہو کی ظلم بھی انشاءاللہ اس کی بھی فرعونیت ایک دن وقت کے سمندر میں غرق ہوگا، اور یہ آنے والی تاریخ اس کو دیکھیں گی۔
بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک نیتنیاہو کی ضد اور ہر درمی کا سوال ہے، وہ بچوں کو قتل کر رہا ہے، وہ خواتین کو نشانہ بنا رہا ہے، وہ غزہ کو قبرستان میں تبدیل کر چکا ہے. حد تو یہ ہے کہ اب شہداء کی جو قبریں ہیں ان پر کو نشانہ بناتے ہوئے شہداء کو پھر شہید کر رہا ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کس قدر یہ درندگی ہے، کس قدر شیطانیت ہے. اور امریکی عوام اب سوال کرنے لگے ہیں کہ آخر ٹرمپ کیا کر رہے ہیں. اور دوسری اہم بات بتا دوں کہ برطانوی عوام بھی اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور جو لوگ ہیں، میں نے کیا کہا آپ کو، غیر بھی اٹھ کھڑے ہو جائیں گے. اگر کوئی انسان ہے تو وہی اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوگا. اگر انسان، میں سمجھتا ہوں اگر کوئی اس کی تائید کر رہا ہے اسرائیل کی، تو انسان ہو ہی نہیں سکتا. بالکل صحیح فرمایا. ارے بھائی بچے مر رہے ہیں اور دیکھیے مائیں بلک رہی ہیں، لیکن ہم سلام کرتے ہیں فلسطینی ماؤں کو، فلسطینی بچوں کو، فلسطینی بوڑھوں کو، فلسطینی جوانوں کو کہ وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، لیکن اسرائیل کے سامنے جھکنے سے انکار کر رہے ہیں. اور یہ بابانگ دہل یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہم اپنے رب کے سامنے جھکتے ہیں اور اسرائیل جیسے درندے کے سامنے نہیں جھک سکتے. بے شک بے شک. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں شاید یہ پہلی یہ ایسی قوم ہے، اور اسی تاریخ آپ حالیہ سے میں آپ کہیں بھی نہیں مل سکتا کہ ایسی قوم جن کو انہیں اوپر سے زمین سے ہر طرف سے حملہ کیا جا رہا ہے، ان کو بھوکا رکھ کے مارا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ اسرائیل کے سامنے گھٹنا ٹیکنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور آج بھی حماس کا بیان ہے کہ مذاکرات کرنی ہے، بات کرنی ہے تو ہم کسی بھی حال میں جب تک کہ آپ اپنا یہ حملہ ختم نہیں کریں گے، بچوں پر ظلم ختم نہیں کریں گے، یہ امداد و مراکز پہ جو ہے نا جو حملے ہو رہے ہیں اس کو ختم نہیں کریں گے، جنگ بندی کا واضح اعلان نہیں کریں گے، تب تک ہم جنگ بندی کے لیے مذاکرات پر بھی ہم آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. بہرحال اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، اگر یہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. تو بہرحال فلسطینیوں کو ہم سلام کرتے ہیں، ان کے جذبے کو سلام کرتے ہیں، جذبے جہاد کو سلام کرتے ہیں، کیونکہ وہ پاکیزہ جہاد کر رہے ہیں، ایسا جہاد کر رہے ہیں جو فرقہ پرست درندے یہ کہتے ہیں یہ جہاد وہ جہاد نہیں، بلکہ حق کے لیے جہاد کر رہے ہیں، اپنے عرض مقدس کے تحفظ کے لیے جہاد کر رہے ہیں، اس کے دفاع کے لیے جہاد کر رہے ہیں. تو بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. لیکن حیدرآباد میں جس طرح عیسائیوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا، اسی طرح کا آپ کو بتا دیں کہ ایک اور IPSP تنظیم نے بھی زبردست احتجاجی مظاہرے کیے تھے مہندرا آٹو موٹیو کے باہر، اور اس کے کردار کے لے کر انہوں نے احتجاج کیا تھا. تو بہرحال ایک اور خبر کی جانب ہم لیے چلتے ہیں، اور ہماری پڑوسی ریاست کرناٹک میں آپ دیکھیں گے فی الوقت کانگریس کی حکومت ہے، لیکن وہاں پر کبھی حکومت رہی ہے جنتا دل ایس کی بھی. جنتا دل ایس کے جو سربراہ ہیں سابق وزیر اعظم HD دیوے گوڑا ہے، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ ان کے پوتے نے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا تھا جس کی سزا اسے کل سنائی جانے والی ہے. اسے اس کارنامے کے لیے، ان کارناموں کے لیے 4 ریپ کیسز اس کے خلاف بک کیے گئے تھے، جس میں ایک کیس میں آپ نے دیکھا کہ ایک خصوصی عدالت نے آج اسے خاطی قرار دیا، یعنی دیوے گوڑا کے پوتا کو، اور پرجنا ریبنا اس کا نام ہے، سابق MP رہ چکا ہے، یعنی MP رہ چکا ہے وہ. اب 2024 کے انتخابات آپ دیکھیں گے کہ وہ حصہ نہیں لے سکا. تو بہرحال آپ کو بتانا یہ ہے کہ ایک 48 سالہ خاتون کے ساتھ اس نے 2 مرتبہ منہ کالا کیا، اور اس کا آپ اندازہ کیجئے کہ وہ بھاگ رہی ہے، یہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور اس کے ساتھ منہ کالا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور منہ کالا کر بھی لیتا ہے. اور ویڈیو جو موبائل ہے اس کے ذریعے اس کی ویڈیوگرافی بھی کی جاتی ہے، یعنی ان مناظر کو فلم یعنی اس کو قید کر لیتا ہے اپنے موبائل میں. اس طرح کے 4 کیسز اس کے خلاف درج کیے گئے. اب ایک کیس میں خصوصی عدالت نے اسے قاطی قرار دیا ہے، اور کل اس کے خلاف سزا کا تعین کیا جائے گا. تو جسیم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عدالتیں اب بھی زندہ ہیں؟ بالکل یہ کہہ سکتے ہیں آپ، چونکہ دیکھیے کسی بھی معاملے میں جب ظلم جب اپنی انتہا کو پہنچتا ہے تو کبھی نہ کبھی قدرت اس کے پکڑ میں وہ آ جاتا ہے. اب ورنہ جیسے پتہ نہیں کتنے لوگ اس قسم میں جو لوگ صاحب اقتدار ہوتے ہیں یا صاحب مال ہوتے ہیں، وہ اپنی جنسی حوث کی تکمیل کے لیے نہ جانے کتنوں کی عصمتوں کو لوٹتے ہیں. لیکن اب انہی میں سے کہ یہ بھی بندہ ہے جس کے بارے میں یعنی بے شمار ویڈیوز منظر عام پہ رہا ہے کہ یعنی جن کا روز کا مسئلہ ہی وہی تھا، اور آج جب ان کو عدالت میں سزا سنائی گئی تو وہ عدالت میں ہی رونے لگے کہ مجھے معاف کر دیا جائے. لیکن یہ پاسبل اب ہے نہیں. کیا وہ خاتون کے آنسو نظر نہیں آئے تھے؟ نظر نہیں آئے، چیخیں سنائی نہیں دی گئی ان کی. اور اب جو ہے جب سزا کی جب بات آئی، جب سزا کا تعین کی جب بات آئی، خاطی قرار دیا گیا ان کو، تو وہ عدالت میں رو رو کر معافی مانگنے کا سلسلہ شروع کر دیے. لیکن اب دیکھیے کل کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ، یہ دیکھنا دلچسپی کا باعث ہوگا کہ کل ان کے لیے کیا سزا مقرر کی جاتی ہے.
बहरहाल इस तरह के वाक़यात मैं समझता हूँ कि इंतहाई अफसोसनाक होते हैं और देवे गौड़ा का जो इमेज ख़राब हुआ है मैं समझता हूँ कि वो अब सरगर्म सियासत से भी सबकदोश हो जाएंगे। लेकिन हमारे जो पॉलिटिशियंस है आप देखेंगे उसमें कई ऐसे हैं जिनका ना ज़मीर ज़िंदा होता है और ना ही वो किसी के काबिल होते हैं। मिसाल के तौर पर आप खुद देख लीजिए किस तरह मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, किस तरह मुसलमानों को मुख्तलिफ जिहादों के नाम पर सताया जा रहा है। अब तो हाल ये हो गया है कि कल ही मैंने आपको सुनाया कि किस तरह दिल्ली में जिन्स जिहाद का इल्ज़ाम मुसलमानों पर आयद किया गया। बेचारे जो उत्तर प्रदेश के दर्जी हैं वो हज़ारों की तादाद में दिल्ली में आते हैं और वहाँ पर जिन्स की एक सनत कायम करते हैं। तो ये मेहनत कर रहे हैं, हिंदुस्तान की जो मईशत है उसकी सिलवाई कर रहे हैं और इन जींस पैंट के ज़रिए। क्योंकि आप देखेंगे इंटरनेशनल लेवल पर अगर देखा जाए तो बांग्लादेश इस मामले में बहुत आगे है। उसके बावजूद भी ये अगर आप हिंदू मुस्लिम करते हैं और एक वहाँ का वज़ीर है बेचारा पहले अक़लियत से ताल्लुक़ रखता है, वो बकवास कर रहा था, उसने अजीब व गरीब बातें भी की हैं। तो बहरहाल इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। उसे ये भी देखना चाहिए कि किस तरह के हालात पंजाब में हैं, किस तरह के हालात सिखों के साथ रवैया रखा जा रहा है, उसे ये भी सोच लेना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि ये तो एक रेवन्ना की बात रही, लेकिन कई ऐसे रेवन्ना मुख्तलिफ यानी हमारे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पाए जाते हैं। जी जी जी, जैसा भी भाभी बात तस्करा कि आपने दिल्ली में जिन्स जिहाद यानी कि हिंदू मुस्लिम यानी एंटी मुस्लिम के जो नफरत के जो बीज बोई गई है उनको हर जगह बस हर चीज़ में उनको एंटी मुस्लिम यानी कि जिहाद नजर आता है। जी जी जी। और ये नफरत की सियासत का अंजाम कितना बुरा होता है। अभी की जिंदा मिसाल हमारे ट्रम्प जी का है, मोदी जी का है। ट्रम्प को हिंदुस्तान के जो उनके जो नरेंद्र मोदी साहब के जो मुतक़िदीन हैं जिससे अंधभक्त कहा जाता है उनकी हालत ये था कि वो ट्रम्प की कामयाबी के लिए यहाँ हिंदुस्तान में हवन कर रहे थे। और ट्रम्प को इंसानियत का एक बड़ा कायद कहा जाता था कि जब आएंगे तो इंसानियत का भला होगा। और यहाँ तक कि हमारे वज़ीर आज़म साहब बोलना तो नहीं चाहिए, हमारी ये जो है हिंदुस्तान तमाम प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए अमेरिका जा करके बाज़ाब्ता वहाँ ट्रम्प के वास्ते इंतखाबी मुहिम चलाए कि अब की बार ट्रम्प सरकार, लेकिन नतीजा क्या हुआ वो पूरी दुनिया को मालूम है। अब देखिए हालत ये है कि हमारे लगातार पिछले महीना 2 महीने से हमारे ट्रम्प जो है कंटिन्यू अभी तक तो सिर्फ जो है हमारे वज़ीर आज़म की तज़लील कर रहे थे हर मौके पर, यानी कोई मौका ना हो जहाँ पर वो हमारे वज़ीर आज़म को यानी कि ज़िल्लत शर्मसार करने का मौका जो है जाने नहीं दे रहे थे। कम्युनिकेशन गैप तो होगा। लेकिन आप देखिए अब उनको जलील करते करते अब हमारे हिंदुस्तान पर भी उन्होंने हमला कर दिया है। अब बताइए 25% की जो टैरिफ आयद किया गया है इससे हिंदुस्तानी मईशत को शदीद नुकसान पहुंचेगा। और ख़ासकर वो लोग जो हिंदुस्तान में मतलब बिजनेस करना चाह रहे थे या कंपनी कायम करना चाह रहे थे, अब वो इससे जो है पीछे हटने की कोशिश करेंगे। तो ये जो है सो नफरत की जो सियासत है इसका अंजाम क्या होता है ये देखना चाहिए हमारे हिंदुस्तानियों को और उन खासकर उन लोगों को जो नफरत की बुनियाद पर, मुसलमान से नफरत की बुनियाद पर हर दहशतगर्दी को हर खिलाफ मतलब उसूल बातों को तायद कर देते हैं। अभी देखिए हाल में ये लोग इसराइल की तायद कर रहे हैं। जी जी, है ना। इसराइल चाहे जितना भी जुल्म करता जाए यहाँ के जो एंटी मुस्लिम जो अफराद है वो उनकी तायद कर रहे हैं, लेकिन उसका अंजाम नफरत की बुनियाद पर जो चीज़ें कायम होती है वो उसकी जो दीवार होती है ना रेत की दीवार साबित होती है। ये यहाँ के लोगों को सीखने की ज़रूरत है। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक ट्रंप का सवाल है आपको ये बताना ज़रूरी है कि ट्रंप ने हिंदुस्तान पर जो टैरिफ आयद किए हैं वो 25% है, जबकि पाकिस्तान पर जो टैरिफ आयद किया गया है वो सिर्फ 19% है। और आप अंदाज़ा कीजिए कि अफगानिस्तान पर 15, इसराइल पर 15, तुर्किया पर 15% टैरिफ आयद किए गए हैं। अब अंदाज़ा कीजिए कि हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अमेरिका जाते हैं, वहाँ पर नारे लगाते हैं अब की बार ट्रंप सरकार। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि ट्रंप सरकार तो उस वक्त नहीं आई और उसके बाद तो ये कहा जाने लगा कि हमारे वज़ीर आज़म जिस किसी आलमी क़ायद से गले मिलते हैं या उसके गले पड़ते हैं या उससे बगलगीर होते हैं तो फिर उसका इख्तिदार चले जाता है। तो उसके बाद क्या हुआ आप देखते हैं कैसा हुआ। लेकिन एक बात ज़रूर है कि फ्रेंड कहकर थकते नहीं थे हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, और वही फ्रेंड मिस्टर ट्रंप पाकिस्तान को अहमियत देने लगे हैं। और हद तो यह है कि दहशतगर्दी के वाक़यात में पाकिस्तान के मुलविस होने के बावजूद भी ट्रंप ने पाकिस्तान की मजम्मत नहीं की, बल्कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान को एक ही सफ में लाकर खड़ा कर दिया। तो ये आप अंदाजा लगा गए कि किस तरह मोदी ने अपनी जो खारजा पॉलिसी है, नाकिस खारजा पॉलिसी है, उसके जरिए हिंदुस्तान का मौक़िफ़ कमज़ोर कर दिया है। बिल्कुल बिल्कुल। अभी जैसा आपने कहा ना कि पाकिस्तान के ऊपर 20% है ना टैरिफ आयद किया, 19%, जबकि हिंदुस्तान के ऊपर 25%। अब सिर्फ टैरिफ में कमी नहीं की उन्होंने, बल्कि पाकिस्तान के साथ
तेल निकालने और गैस निकालने का मुआहदा भी किया गया अरे है। ये तो सबसे बड़ी हैरत की बात है जी, जी, जी। कि एक तरफ जो है ना आप हिंदुस्तान को दोस्त करार दे रहे हैं, है ना, फिर वो पाकिस्तान जो हिंदुस्तान पर हमला करने में दहशतगर्दों का खाती पाया जाता है, उसका मुआविन है वो, ये जानते हुए भी आप जो है ना उसके साथ आप तजारती मुआहदा कर रहे हैं, है ना। तो ये भी एक तरह से मोदी को, हमारे वज़ीर आज़म को ज़लील करने का एक तरीका है। जी जी, नहीं करना चाहिए। मैं समझता हूँ वो वज़ीर आज़म है, चाहे वो कैसे भी हो, ओहदे वज़ारत उज़्मा पर फायज है, लेकिन बिल्कुल, ट्रंप के इस चीज़ों का बदला जरूर लेना और चाहिए। सबसे शर्मनाक पहलू ये है कि इस कदर ज़लील करने के बावजूद भी हमारे वज़ीर आज़म पता नहीं क्यों अभी तक ट्रंप के खिलाफ एक लफ्ज़ भी वो बोलने के लिए तैयार नहीं है। जबकि ट्रंप ने 30 से इसी ज़्यादा क्या वजह मरतबा कह दिया कि मैंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी करवाई। वज़ीर आज़म क्यों नहीं कहते कि ट्रंप ने जंगबंदी नहीं करवाई? ये ओपनली कहना चाहिए वज़ीर आज़म को। बिल्कुल, तो सारे अपोजिशन का ये मुतालबा है, सियासी मुबसरीन का ये कहना है कि जहाँ तक उनका ये विज़न काम कर रहा है कि हिंदुस्तान, इनकी जो खारजा पॉलिसी है और इन्होंने विश्व गुरु का जो अपना इमेज बिल्डअप किया है पूरी दुनिया में, अब वो इस कदर नाकाम है और इनकी खारजा पॉलिसी इस कदर नाकाम हो चुका है कि अब इनको समझ में नहीं आ रहा है कि करे तो करे क्या करे। अब रही अभी चूंकि जितनी भी अतराफ के हमारे जो खारजा जो हमारे पड़ोसी ममालिक हैं उनसे हमारे ताल्लुकात तकरीबन ख़राब हो चुके हैं। अब रहा सहा सो एक अमेरिका है। अब अमेरिका, एक तो ये ताल्लुक मसला है, दूसरा है कि अमेरिका में अडानी का केस अभी चल ही रहा है, जी हाँ, जो सबसे बड़ा मसला चल रहा है। उसके अलावा गुजरात लॉबी की तकरीबन लोग जो है वहाँ पे बड़े बड़े बिजनेस और बड़े बड़े ओहदों पर वहाँ फायज है। और आरएसएस के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके बच्चे वहां पर या तो अपनी कंपनी कायम किए हुए हैं, या तो बड़े ओहदों पर फायज है, या वो पढ़ रहे हैं, या वो कारोबार कर रहे हैं। तो अगर ये बीजेपी के वालों के जी अगर ये खिलाफ बोलते हैं ट्रंप के खिलाफ, तो इनको लगता है कि हमारे खिलाफ बोलने से अब ये सारी चीज़ें जो है इस हर एक को नुकसान पहुंचेगा। ये अब सवाल ये है कि अगर इस बुनियाद पर अगर आप खामोश, आपकी ज़बान खामोश है, तो गोया कि आप हिंदुस्तान के विखार को आप दाव पर लगा चुके हैं। और वैसे जसीम साहब, आपको बता दूं कि अमेरिका में जहाँ तक हिंदुस्तानी निज़ाद बाशिंदों की तादाद है या तारकिन वतन हिंदुस्तानी जो है उनकी तादाद है, उनको मिला लिया जाए तो तकरीबन 50 लाख से ज़ायद आबादी वहाँ पर पाई जाती है। और जो आप रेमिटेंस देखेंगे, फॉरेन रेमिटेंस, उसमें अमेरिका से आने वाली रकम का बहुत अहम किरदार होता है। अब वहाँ पर यह कहा जा रहा है कि अब 5% टैक्स उस पर भी आयद कर दिया जाएगा। इससे हिंदुस्तान को आप देखेंगे 11 अरब डॉलर का नुकसान होगा। इसके अलावा आपको ये भी बता दूँ कि अमेरिका में जिस तरह के हालात पैदा किए जा रहे हैं, ट्रंप ने वादे तौर पर, यानी पता नहीं ट्रंप को हिंदुस्तान से क्या दुश्मनी हो गई, और उसने वादे तौर पर कह दिया है कि आईफोन जो यहाँ पे असेंबल किए जाते थे वो बंद कर दिया जाए। और आईफोन के जो एप्पल के सरबराह है उनको उन्होंने कहा है कि आप उस तरह आउटसोर्सिंग नहीं कर सकते या हिंदुस्तान में असेंबल नहीं करवाइए, आके अमेरिका में करवाइए। इसी तरह कई कंपनियों से उन्होंने कह दिया है कि हिंदुस्तान में कोई कारोबार ना किया जाए। तो ये दुश्मनी नहीं तो और क्या है? और ये कहते हैं माय फ्रेंड माय फ्रेंड माय फ्रेंड। किसका फ्रेंड, कहाँ का फ्रेंड? आप हिंदुस्तान की इज्जत दांव पर आ गई है। और आप, अलग बात है कि आपको बाद में बिठाकर वो गुस्सा कर रहा है, लेकिन आप समझ नहीं पा रहे हैं, ये अलग बात है। लेकिन क्या यूक्रेन का सदर समझ नहीं पाया था, जिसने आंखें दिखाई और मुंह तोड़ जवाब दिया ट्रंप को? जी जी, तो यहाँ के जो सियासी मुबसरीन हैं उनका अंदाज़ा ये है कि, और जैसा कि हमारे आप कायदे अपोजिशन जो है मिस्टर राहुल गांधी, उन्होंने भी कहा है कि ट्रंप ने मोदी की किसी ऐसे कमज़ोर नब्ज़ पे हाथ रख दिया है जिसकी वजह से ये जो है उसके खिलाफ कुछ भी बोलने तैयार नहीं है। जैसे कि अभी आपने कहा कि भाई वहाँ तहसील ज़र जो है हमारी इतना ज़्यादा है, वहाँ की कंपनियाँ यहाँ पर काम कर रही है, उसके बावजूद हम इतना पता नहीं क्यों डर रहे हैं उनके खिलाफ बोलने को, हम तैयार नहीं हो रहे हैं। सिर्फ 25% टैरिफ को हम देख रहे हैं, जबकि उन्होंने ये कहा है कि टैरिफ प्लस जुर्माना। अब ये जुर्माना 100% भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है। जी जी जी। तो ये कितनी बड़ी जिल्लत की बात है कि एक सब दुनिया के सब एक बहुत बड़ी जमहूरियत है हिंदुस्तान, और सबसे बड़ी अफराधी कुव्वत हमारे हाथ में है। अरे जमहूरियत की माँ कहा जाता है। इतनी बड़ी अफराधी कुव्वत हमारे पास है, उसको इस तरह से धमकी दी जा रही है, टैरिफ आयद किया जा रहा है, जुर्माना लगाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी आपकी जबान से एक लफ्ज बोलने तैयार नहीं है। ना आपका वजीर खारजा बोलता है, ना वजीर दिफा बोलता है, ना आप बोलते हैं, ना आपकी पार्टी बोलती है। लेकिन आपको एक बात बता दूं कि जहां तक इन लोगों की खामोशी का सवाल है, उस मौके पर मनोज झा जो बिहार से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में बबांग दहल कहा है कि अगर आप डरते हैं अकेले यानी अमेरिका के खिलाफ मजम्मती करारदाद पेश करने में, तो तमाम जमातें मिलकर मुश्तरका तौर पर दोनों ऐवानों में, लोकसभा में और राज्यसभा में, ये करारदाद पेश करेंगी, मंजूर करेंगी, अमेरिका की मजम्मत करेंगी। लेकिन हुकूमत इस बारे में बहुत डरी हुई है, सहमी हुई है। वजह क्या है ये तो पता नहीं है, क्या अडानी इसमें रुकावट बन रहे हैं या कोई और, ये भी सोचने वाली बात है। लेकिन एक बात तो जरूर है कि ट्रंप ने 30 से ज़ायद मरतबा कहा
کہ میں نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی کرائی اور انہیں تجارت نہ کرنے کی دھمکی دی، اور انہوں نے نام لیا ہے ہندوستان پاکستان، تو کیا ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کا یہ فرض نہیں بنتا؟ وہ بھی پارلیمنٹ میں بیان دیتے اور کہتے کہ امریکہ نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی نہیں کرائی۔ آپ ٹرمپ کا نام نہیں لیجئے، کم از کم امریکہ کا تو نام لیجئے۔ بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق بہار سے ہے۔ بہار میں جس طرح کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن بی جے پی کے اشاروں پر ناچ رہا ہے، یہ اپوزیشن الزام عائد کرتی ہے، تو دوسری طرف راہل گاندھی کا ایک بیان آیا ہے جس میں انہوں نے ببانگے دہل یہ کہہ دیا ہے کہ الیکشن کمیشن ووٹ چور ہے، یعنی ووٹ چوری کیا ہے اس نے، مہاراشٹر میں اس نے ووٹ چوری کیا ہے، ہریانہ میں اس نے ووٹ چوری کیا ہے، مختلف یعنی مدھیہ پردیش میں، اور اس طرح کا سنگین الزام عائد کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میرے پاس ثبوت بھی ہے۔ جی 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 راہل گاندھی کا آج کا بھی بیان ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے ووٹوں کی چوری میں ملوث ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھئی میں نے الیکشن کمیشن سے اس حوالے سے مطلب گزارش کی تھی، ریکویسٹ کیا تھا کہ بھئی آپ اس کے بعد کی تحقیق کیجئے، جو میں الزامات عائد کر رہا ہوں آپ اس کی تحقیقات کیجئے، لیکن انہوں نے تحقیقات کرنے کے بجائے خاموشی اختیار کیا تھا۔ تو اس وجہ سے ہم نے اپنے طور پہ ذاتی طور پہ ہم نے تحقیقات کروایا، اور 6 مہینے تک تحقیقات چلتی رہی، جس سے یہ کھل کر واضح یہ سامنے آ چکا ہے کہ الیکشن کمیشن کے بڑے بڑے عہدیدار اس میں ملوث ہیں، اور انہوں نے کسی خاص جماعت کے واسطے انہوں نے یہ چوری کی ہے۔ اور یہی الزامات دیکھیے آپ بہار میں بھی لگایا جا رہا ہے۔ بہار میں بھی یہی جو صرف 3 الیکشن سے صرف 3 مہینے پہلے جو کارروائی کی جا رہی ہے، تو وہاں کے اپوزیشن جماعت یہی الزامات کر رہے ہیں کہ یہ ووٹ کو چوری کرنے کا ایک کام ہے، اور یہ ایک مخصوص جماعت کو یعنی بی جے پی کو جتانے کے لیے یہ ساری کارروائیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ ایک اور خبر کی جانب اور ہم چلتے ہیں۔ یہ حقیقت بھی ہے ریاض صاحب۔ اب دیکھیے آپ جو لوگ، اب یہاں پر ایک بات اور میں بولنا چاہوں گا آپ کو کہ یہاں اس سے پہلے جب این آر سی اور سی اے کے واسطے جب تحریکیں چلائی جا رہی تھی مسلمانوں کی طرف سے، تو جو نن مسلم جو ہندو لوگ تھے، جو اینٹی مسلم ذہنیت جو رکھتے ہیں یا گودی میڈیا ہے، وہ ہمارا مذاق اڑا رہے تھے مسلمانوں کہ بھئی کاغذ نہیں دکھائیں گے، کاغذ نہیں بتائیں گے۔ آج اب غور کیجئے، کل صرف مسلمان کہہ رہے تھے کہ ہم کاغذ نہیں دکھائیں گے، آج مودی نے یا بی جے پی نے یا ہندوتوا کی پالیسی نے جو صورتحال پیدا کیا ہے بہار میں، آج وہاں پر غیر مسلم، دلت مسلم، مہادلت، ہندو دلت، مہادلت، پسماندہ طبقات، یعنی جتنے بھی ہندو طبقہ ہیں، آج وہ لوگ اپنا پیپر بنانے کے لیے چکر مار رہے ہیں، کبھی یہاں کبھی وہاں در بدر بھٹک رہے ہیں اسی پیپر کو بتانے کے واسطے۔ تو یہ چیز بتاتا ہے کہ جب نفرت کی جب سیاست ہوتی ہے نا، تو وہاں کوئی ایک طبقہ متاثر نہیں ہوتا، سارے طبقے وہاں متاثر ہوتے ہیں۔ وہ شعر کا کہنا ہے نا کہ جلتے گھر کو دیکھنے والے پھوسا گھر آپ کا ہے، آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے، آگے مقدر آپ کا ہے، ان کے قتل پر میں چپ تھا، میرا نمبر اب آیا، میرے قتل پہ آپ بھی چپ ہو، اگلا نمبر آپ کا ہے۔ بہت خوب، میں سمجھتا ہوں کہ اس نمبر کے ساتھ ہی آپ کو ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی اپنا پروگرام بھی اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ امریکہ نے دھمکی دی ہندوستان کو کہ اگر آپ روسی تیل خریدیں گے تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو بہرحال یہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایک رپورٹ آئی ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ ہندوستان نے 2 دن قبل ہی روسی تیل کی خرید روک دی ہے، یعنی ہندوستان کی جو ریفائنریز ہے انہوں نے روک دی ہے۔ لیکن ایک اچھی خبر یہ ہے ہندوستان کے بارے میں، کیونکہ میں نے کہا کہ امریکہ کو ٹٹ فار ٹیٹ کا جواب دینا چاہیے، اینٹ کا ٹٹ فار ٹیٹ کا جواب دینا چاہیے، اور اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے۔ یعنی تو آپ دیکھیں گے کہ اب ہندوستان کو ٹرمپ نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ ہم آپ کو F-35 لڑاکا طیارے فروخت کریں گے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے ہی ٹیرفز کی بات آئی، ہندوستان پر 25% ٹیرف ثابت کیا، حکومت ہند نے امریکہ سے کہا کہ ہمیں F-35 خریدنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تو ہندوستان ایک بہت بڑا کنزیومر مارکیٹ ہے، اور اس کنزیومر مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے اور یہاں کی آبادی بھی جوان ہے، ایسے میں ٹٹ فار ٹیٹ کی بات ہونی چاہیے، یعنی اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی جسیم نظامی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔